अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस वीडियो में हम सूरतुल बकरा का रकू नंबर 27 यानी दूसरे सुपारे का रकू नंबर 11 तजवीद के साथ पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका यसअलूनका अनिश शहरिल हरामी अनिश शहरिल, हा को कलकला नहीं करना और रा को बारीक पढ़ना है। अनिश शहरिल हरामी क़ितालिन फ़ीह कुल क़ितालुन, ता को बारीक पढ़ना है, क़ाफ़ को मोटा पढ़ना है। कुल क़ितालुन फ़ीही कबीर, यहाँ पे रा को बारीक पढ़ेंगे। अगर साकिन करना है रा को तो फिर रा को बारीक पढ़ेंगे। वसद्दुन अन सबीलिल्लाहि, अल्लाह का लाम भी बारीक पढ़ेंगे। वकुफ्रुम बिही वल मस्जिदिल हराम व इखराजु अहलिही मिन्हु, नून को ज़ाहिर करना है, गुना नहीं करना। मिन्हु अकबरु इंदल्लाह, अल्लाह का लाम मोटा पढ़ेंगे। वल फित्नतु, वल नहीं पढ़ना यानी लाम को कलकला नहीं करना। वल फित्नतु अकबरु मिनल क़त्ल वला यज़ालूना युक़ातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम अन दीनिकुम इनिस्तताउ, ता बारीक तो मोटा, इनिस्तताउ वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुवा काफिरुन फउलाइका हबितत, तो मोटा ता बारीक, हबितत अअमालुहुम फिद्दुन्या वल आखिरह, ये जो गोलता है इसको वक़फ़ की सूरत में हा पढ़ेंगे। व उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। इन्नल्लज़ीना, नून मुशद्दद का गुन्ना होगा। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह का लाम बारीक पढ़ेंगे। फी सबीलिल्लाहि उलाइका यरजूना रहमतल्लाह वल्लाहु गफूरुर रहीम। यसअलूनका अनिल खम्री, मीम को सिर्फ जाहिर करना है। अनिल खम्री, रा को बारीक पढ़ेंगे। वल मैसिर, यहाँ पे भी रा को बारीक पढ़ेंगे। वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नासी व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा व यसअलूनका माज़ा युनफ़िक़ून कुलिल अफ़्व, कुलिल अफ़्व, वाव की शेप देनी है यानी दोनों होंठों को गोल करना है ताकि वाव की अदायगी हो जाए। कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफ़क्करून फिद्दुन्या वल आखिरह व यसअलूनका अनिल यतामा कुल इस्लाहुल लहुम खैर, इस रा को हम बारीक कर पढ़ेंगे क्योंकि रा साकिन के पीछे या साकिन है। ये हम पहले इसका कायदा पढ़ चुके हैं, जब रा साकिन हो उससे पीछे वाला हरफ या साकिन हो तो वो रा बारीक होगी, चाहे पीछे कोई भी हरकत हो, ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, कुछ भी। खैर व इन तुखालितूहुम
فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن نون مشدد کا غنہ ہوگا، تھوڑی دیر میم کو نون سے ملائیں گے، من ولا امتم مؤمنۃ خیر من مشرکۃ ولو اعجبتکم ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا ولعبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم اولئک يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. پھر سے دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم.